बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अदनान वली। वेलकम टू फैमिली किचन। तो आज बनाएंगे बड़ी मज़े की रेसिपी, ढाबा स्टाइल पे माश दाल बनाएंगे। बहुत मज़े का बनता है, तकरीबन हर शहर में और हर घर में पकाई जाने वाली रेसिपी है। तो यहाँ देखिए इसको कैसे बनाया जाता है और इसमें क्या क्या डाला जाता है। तो ये माश दाल है, तकरीबन आधा किलो दाल है और इसको मैंने तकरीबन घंटे से भिगो के रखा हुआ था पहले से। ज़रूरी बात यह है कि भिगोने से पहले इसको अच्छी तरह साफ़ कर लिया करें। इसमें छोटे बारीक कंकर होते हैं जो आपका जायका मुंह का ख़राब कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह धोने के बाद, कंकर निकालने के बाद 1 घंटे के लिए मैंने भिगो के रखा हुआ था। अभी इसको मैं उबालूंगा और उबालते वक्त एक काम आपने करना है, 1 चम्मच हल्दी लाजमी डाल देनी है ये उबालते वक्त। इससे ये होगा कि दाल थोड़ी जल्दी उबलेगी, थोड़ी जल्दी, क्योंकि ये थोड़ी सी सख्त होती है, हमेशा प्रेशर कुकर में बनाई जाती है। तो इससे ये होगा कि थोड़ा टाइम कम लगेगा दाल गलने में। हल्दी थोड़ा हेल्प करती है। तो इसको तकरीबन छोड़ देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। हम दूसरी तरफ कटिंग कर लेंगे। सब्ज़ मिर्चें काटेंगे, धनिया काटेंगे। ये वो चीज़ें जो लास्ट में डाली जाएंगी। जिस वक्त मुझे लगेगा कि बस दाल रेडी है, उस वक्त इसको मैं डालूँगा। जूलियन कट अदरक काटेंगे, लहसुन बारीक काट लेंगे बिल्कुल। आप पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन जैसे ढाबा स्टाइल है, अगर आपने ढाबे स्टाइल में खाना है तो बिल्कुल आपने फिर उसी तरीके से बनाना भी है। तो बारीक बारीक लहसुन को काट लेंगे हम। अब आती है टमाटरों की बारी। इस शेप में आपने टमाटर काट देने हैं, सारे टमाटर। ज़्यादा लंबी चौड़ी रेसिपी नहीं है, छोटी सी रेसिपी है, लेकिन बस तरीका है उसका। आप घर में बनाते होंगे इसी तरह। टमाटर की कटिंग भी हो गई है, बस इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। प्याज आप इसमें नहीं डाल सकते, जो ढाबा स्टाइल है उसमें प्याज बिल्कुल नहीं है। अगर आप डालना चाहें तो आपकी मर्ज़ी, लेकिन ढाबा स्टाइल में प्याज बिल्कुल शामिल नहीं है। 1 चिकन क्यूब मैंने लिया है, क्योंकि जो उसमें जो ख़ास फ्लेवर आता है, जो टेस्ट आता है, वो इस चीज़ का होता है। तो मैं बीच में शामिल करूँगा ज़रूर, क्योंकि ये ढाबा स्टाइल है, कोई चीज़ आपसे छुपानी नहीं है। तो मैं चिकन क्यूब इसमें लाजमी शामिल करूँगा। लहसुन है, टमाटर है, सब्ज़ धनिया, अदरक और सब्ज़ मिर्चें, बस। बाकी मसाले जिस वक्त मैं ऐड करूँगा आपको साथ साथ मैं दिखाता जाऊँगा। तो दाल उबल गई है, देखिए। इसको तकरीबन 80-90% आपने उबालना है, बाकी जिस वक्त हम कढ़ाई बनाएंगे उस वक्त उबल जाएगी। तो मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है, अब इसमें डालेंगे 1 काली इलायची और लहसुन। लहसुन को जलाना वलाना नहीं है, ना ही इसका कलर चेंज करना है आपने। बस हल्का सा, जैसे ये सफ़ेद से थोड़ा सा कलर इसका डार्क होने लगे, उसी वक्त आपने टमाटर शामिल कर देने हैं। टमाटर डालने के बाद एक काम आपने करना है, इसके ऊपर आपने नमक डाल देना है। अगर आपने उबलते वक्त दाल में नमक डालो फिर तो आप मुनासिब नमक डालें, अगर नहीं डाला तो फिर अच्छा खासा नमक आप डाल दें।
اور ڈھکن اس کے اوپر رکھ دیں ٹماٹر گلنے تک. تو ٹماٹر گلنا شروع ہو گئے ہیں. اس سے ہم شامل کریں گے اس میں چکن کیوب. یہ میں اس لیے اس وقت شامل کر رہا ہوں کہ اس وقت اس میں اچھا خاصا پک جائے گا. اگر میں اینڈ میں شامل کروں گا آخر میں تو اس کا بڑا اسٹرانگ سا فلیور آتا ہے تو وہ اچھا نہیں لگتا منہ پہ. تو اس وقت ایسا ہوگا کہ یہ اس میں پک بھی جائے گا اور اس کا فلیور کچھ حد تک کم ہو جائے گا. تو ہمیں دال میں اس کا اسٹرانگ فلیور نہیں چاہیے, ہلکا سا ٹیسٹ چاہیے بس. اس لیے آپ چکن کیوب اسی وقت اس میں شامل کر دیں. اب آتی ہے اسپائسیز کی باری. تو لال مرچ ڈالیں گے, میں تقریباً 1.5 چمچ کے قریب میں نے لال مرچ ڈالی ہے. دھنیا پاؤڈر ڈالیں گے 1.5 چمچ. کوٹی ہوئی مرچ ڈالیں گے تقریباً ½ چمچ, صرف دکھنے کے لیے کہ یہ اس کے اوپر دکھے. کالا زیرہ ڈالیں گے 1 چمچ. اور ایک نیمبو کو اچھی طرح اس میں نچوڑ دیں گے. اچھے سے مکس کریں گے. تو مسالہ اچھا خاصا پک گیا. اب اس میں ڈالیں گے دال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال ڈالنے کے بعد اچھے سے مکس کریں گے اس کو. او ہو زبردست. آپ کلر سے اندازہ لگا لیں. تقریباً 2-3 منٹ اس کو اسی طرح مسالے میں بھونیں گے. اس کے بعد ہلکا سا پانی شامل کر کے ڈھکن کو 5 یا 6 منٹ کے لیے بند کر دیں گے. آئل دکھنا شروع ہو گیا. ہلکا سا پانی ڈال کے اس کو 5 یا 6 منٹ کے لیے ڈھکن رکھ کے چھوڑ دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آئل بھی اوپر آنا شروع ہو گیا ہے اور پانی بھی خشک ہونے والا ہے. اسی وقت ڈالیں گے ہم ادرک, سبز مرچیں اور دھنیا جو ہم نے کاٹ کے رکھا ہوا تھا. ان چیزوں میں آپ کوئی بھی چیز اسکپ نہیں کر سکتے ہیں. اچھے سے مکس کرنے کے بعد فلیم کو کریں گے بالکل سلو دم والا, اور اس کو 1 منٹ یا 2 منٹ کے لیے دم دیں گے تاکہ ان چیزوں کا ذائقہ بھی اس میں شامل ہو جائے. تو زبردست دال ہو گئی میری بالکل ڈھابا سٹائل میں. اب ڈالیں گے اپنے لیے پلیٹ میں اور کریں گے ٹیسٹ. تو کریں گے ٹیسٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
بہت ہی زبردست, بہت ہی اعلیٰ ذائقہ ہے. ایسا لگ رہا ہے کسی ڈھابے پہ جا کے میں نے آرڈر کیا اور بالکل ویسی ہی ہے, کوئی شک نہیں ہے اس میں. انشاءاللہ آپ ٹرائی کریں, بہت مزہ آئے گا آپ کو. یونیک ریسیپی ہے, انشاءاللہ آپ ٹرائی کریں. مزہ آیا تو کمنٹ سیکشن میں بتائیں, نہ ہے تو تب بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, سبسکرائب کریں, فالو کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو اب تک آسانی سے پہنچ سکے. والسلام.